बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाजरीन, आज 13 सितंबर 2020 और दिन है संडे का। आप सब देख रहे हैं KSA करंट इवेंट्स मोहम्मद कुरैशी के साथ। नाजरीन, चलते हैं आज की मेन हेडलाइंस की तरफ। हेडलाइंस के बाद खबरें तफसील के साथ। नाजरीन, आज की सबसे पहली और मेन हेडलाइन है कि सऊदी अरब में बांग्लादेश से अफरादी क़ुव्वत मंगवाने के लिए ज़वाबित मुकर्रर। हमारी दूसरी मेन हेडलाइन है कि सऊदी अरब में मिनी एक्सचेंज मराकज़ पर नई पाबंदियाँ आयद। नाजरीन, आज की तीसरी और मेन हेडलाइन है कि सऊदी अरब में अहलिया यानी बीवी का मोबाइल फ़ोन चेक करना, बालिग औलाद का मोबाइल या कंप्यूटर चेक करना भी जुर्म शुमार होगा। हमारी चौथी और मेन हेडलाइन है नाजरीन, सऊदी अरब के शहर मक्का मुकरमा में चारे की मार्केट में आग लग गई। नाजरीन, आज की आखिरी और पांचवी और अहम हेडलाइन है कि सऊदी अरब में मवेशियों की खरीदारी पर वैल्यू एडेड टैक्स मुकर्रर। नाजरीन, अब चलते हैं खबरों की तफसील की तरफ। तफसील में जाने से पहले नए आने वाले हजरात से गुजारिश करूँगा कि काइंडली मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और बेल नोटिफिकेशन को ओपन कर लें ताकि हर नई आने वाली खबर आप तक बर वक्त पहुँच सके। खबरें तफसील के साथ। सऊदी अरब में बांग्लादेश से अफरादी क़ुव्वत मंगवाने के लिए नए ज़वाबित मुकर्रर। सऊदी वज़ारत अफरादी क़ुव्वत ने बांग्लादेश से अफरादी क़ुव्वत मंगवाने के लिए ज़वाबित मुकर्रर किए हैं। वज़ारत अफरादी क़ुव्वत और समाजी बहबूद से मकामी शहरियों ने दरियाफ़्त किया था कि बांग्लादेश से अफरादी क़ुव्वत दरामद करने की क्या शराइत हैं। आजिल वेबसाइट के मुताबिक वज़ारत अफरादी क़ुव्वत ने ट्विटर पर बयान में इसका जवाब देते हुए कहा कि बांग्लादेश से घरेलू कारकुन के तौर पर किसी भी गैर शादीशुदा शख्स की खिदमात हासिल नहीं की जा सकती। अलबत्ता निजी ड्राइवर और फैमिली मेल नर्स का वीज़ा जारी हो सकता है, इस पर कोई पाबंदी नहीं है। वाज़ेह रहे कि सऊदी अरब में घरेलू मुलाजमीन की तादाद में इजाफ़ा हुआ है। रवां साल घरेलू मुलाजमीन की तादाद 14% से बढ़कर 36,90,000 से ज़्यादा हो गई है। नाज़रीन, चलते हैं आज की दूसरी आम खबर की डिटेल की तरफ कि सऊदी अरब में मिनी एक्सचेंज मराकज़ पर नई पाबंदियाँ आयद। सऊदी वज़ीर ख़ज़ाना मोहम्मद जदान ने मिनी एक्सचेंज का कारोबार करने वाले इदारों मराकज़ अल-सराफ़ा के लिए नए क़वाइद व ज़वाबित की मंजूरी दी है। नए क़वाइद को उम्मुल कुरा सरकारी गज़ट ने शाया किया है। उम्मुल कुरा गज़ट के मुताबिक मिनी एक्सचेंज का कारोबार करने वाले मराकज़ यानी मराकज़ अल-सराफ़ा पर कई पाबंदियाँ लगाई गई हैं। मिनी एक्सचेंज ऐसा कोई काम नहीं कर सकते जिसका जिक्र इनके लाइसेंस में शामिल ना हो। सऊदी अरबाइन मॉनिटरी अथॉरिटी सामा लाइसेंस जारी करते हुए मिनी एक्सचेंजर के लिए उन तजारती सरगर्मियों का तयन कर देती है जिनका वो मिजाज होता है। मिनी एक्सचेंजर करंट अकाउंट या इन्वेस्टमेंट अकाउंट या अपने खातेदारों या मुलाजमीन के अकाउंट के हवाले से कोई बचत अकाउंट भी नहीं खोल सकते। इस तरह का कोई भी अकाउंट खोलने की इजाज़त नहीं है। मिनी एक्सचेंजर पर एक पाबंदी ये भी लगाई गई है कि वो किसी भी हालत में सऊदी अरब के अंदर या बाहर कोई गारंटी लेटर जारी नहीं कर सकते या दस्तावेजी क्रेडिट की सहूलत नहीं दे सकते। बैंकों में लॉकर्स हासिल कर सकते हैं और ना ही दे सकते हैं। इसी तरह अमानत के तौर पर रकूम रख सकते हैं और ना ही रखवा सकते हैं। मिनी एक्सचेंजर्स को कर्जा देने, कर्जा स्कीमों को मुनज़्ज़म करने या कर्जा सरगर्मियों में शराकत की भी इजाज़त नहीं होगी। इन्हें गैर मुल्की करेंसी, कीमती पत्थरों, शेयर्स और मुख्तलिफ़ किस्म की अशिया के कारोबार में भी हिस्सा लेने का इख्तियार नहीं होगा। नाजरीन, चलते हैं अपनी तीसरी आम खबर की डिटेल की तरफ कि सऊदी अरब में अहलिया का मोबाइल फ़ोन चेक करना, बालिग औलाद का मोबाइल या कंप्यूटर चेक करना भी जुर्म शुमार होगा। सऊदी वकील नाइफ अल-मनसी ने कहा है कि अहलिया यानी बीवी का मोबाइल चेक करना जुर्म है। कोई भी शोहर इसका मजाज नहीं। कानून ने ऐसा करने को जुर्म करार दे रखा है। अल-अखबारिया चैनल के मुताबिक अल-मनसी ने अपनी बात को वाज़ेह करते हुए कहा कि इंफॉर्मेशन क्राइम कानून की दफ़ा 3 में बताया गया है कि शोहर या बीवी किसी का भी मोबाइल चेक करना जुर्म है। कंप्यूटर सेट्स और स्मार्ट आलात को चेक करना मना है और कानून में ये हरकत जुर्म शुमार की जाती है। अल-अखबारिया के प्रोग्राम अर्रासद से गुफ्तगू करते हुए सऊदी वकील का कहना था कि अगर कोई शोहर अपनी बीवी का मोबाइल चेक करेगा और इनके खिलाफ ये इल्ज़ाम साबित हो गया तो इन्हें 1 साल कैद और 5 लाख रियाल जुर्माने की सज़ा होगी। सऊदी वकील ने मज़ीद बताया
کہ اگر اپنی بالغ اولاد میں سے کسی کا موبائل، سمارٹ آلات یا کمپیوٹر چیک کیا گیا تو یہ بھی قابل جرم شمار ہوگا، تاہم نابالغ اولاد کے موبائل فونز چیک کرنا جرم نہیں ہے۔ ناظرین چلتے ہیں اپنی چوتھی اہم خبر کی ڈیٹیل کی طرف کہ سعودی عرب کے شہر مکہ مکرمہ میں چارے کی مارکیٹ میں آگ لگ گئی۔ مکہ مکرمہ کے محکمہ شہری دفاع نے مویشیوں کے چارے کی مارکیٹ میں لگنے والی آگ پر قابو پا لیا ہے۔ سابق ویب سائٹ کے مطابق محکمہ شہری دفاع کا کہنا ہے کہ آتش زدگی بجلی گرنے سے ہوئی ہے۔ مکہ مکرمہ ریجن میں شہری دفاع کے ترجمان کرنل محمد بن عثمان الگرنی نے بتایا کہ ہفتہ کو شام 6:10 پر چارے کی مارکیٹ میں لگنے والی آگ کی اطلاع ملی تھی۔ فوری طور پر آگ بجھانے والی متعدد ٹیمیں موقع پر روانہ کر دی گئیں، جنہوں نے بروقت مداخلت کرتے ہوئے آگ کو پھیلنے سے روک دیا۔ آتش زدگی کے باعث 600 مربع میٹر کا رقبہ متاثر ہوا ہے۔ ٹیموں نے ریکارڈ وقت پر آگ پر قابو پا لیا۔ انہوں نے مزید بتایا کہ آتش زدگی کے باعث کوئی جانی نقصان نہیں ہوا۔ ناظرین اب چلتے ہیں اپنی پانچویں اور آخری خبر کی ڈیٹیل کی طرف کہ سعودی عرب میں مویشیوں کی خریداری پر ویلیو ایڈڈ ٹیکس مقرر۔ سعودی محکمہ زکوٰۃ و آمدنی نے اونٹوں اور مویشیوں کی خرید و فروخت پر ویلیو ایڈڈ ٹیکس سے متعلق قواعد و ضوابط جاری کیے ہیں۔ عاجل ویب سائٹ کے مطابق محکمہ زکوٰۃ و آمدنی کا کہنا ہے کہ اونٹوں اور مویشیوں کے سودوں پر ویلیو ایڈڈ ٹیکس مقررہ شرائط و ضوابط کے تحت وصول کیا جائے گا۔ سعودی شہری نے محکمے سے استفسار کیا تھا کہ کیا اونٹوں، مویشیوں اور گھوڑوں کی خرید و فروخت پر ویلیو ایڈڈ ٹیکس ہے۔ محکمہ زکوٰۃ و آمدنی نے ٹویٹر کے اکاؤنٹ پر جواب دیتے ہوئے کہا کہ اگر اونٹوں یا مویشیوں یا گھوڑوں کا سودا کسی ادارے یا کسی ایسے تاجر کی طرف سے کیا گیا ہو جو ویلیو ایڈڈ ٹیکس سسٹم میں رجسٹرڈ ہے اور سالانہ آمدنی 3,75,000 ریال ہے تو ایسی صورت میں ویلیو ایڈڈ ٹیکس وصول کیا جائے گا۔ یاد رہے کہ سعودی محکمہ زکوٰۃ و آمدنی نے تمام اشیاء و خدمات پر ویلیو ایڈڈ ٹیکس یعنی واٹ 5% سے بڑھا کر 15% کیا ہے، جو 1 جولائی 2020 سے نافذ ہے۔ ناظرین آپ کو سعودی عرب کے موسم کے حالات سے آگاہ کرتا چلوں کہ سعودی عرب کے شہر مکہ کے کئی علاقوں میں گرج چمک کے ساتھ بارش۔ سعودی عرب میں مکہ ریجن کے علاقوں میں گرج چمک کے ساتھ بارش کی اطلاعات ہیں۔ سعودی خبر رساں ایجنسی SPA نے محکمہ موسمیات کے حوالے سے بتایا کہ اتوار کو مکہ، جازان، عسیر، باہا، مدینہ اور تبوک ریجن میں تیز ہواؤں اور گرج چمک کے ساتھ بارش متوقع ہے۔ عاجل ویب سائٹ کے مطابق مکہ کے کئی علاقوں میں بارش ہوئی ہے۔ شہری دفاع نے لوگوں سے کہا ہے کہ وہ نشیبی علاقوں اور وادیوں میں جانے سے احتیاط کریں۔ شہری دفاع نے جازان ریجن میں بھی شہریوں اور مقیم غیر ملکیوں سے کہا ہے کہ بارش کی صورتحال کے باعث احتیاطی تدابیر پر عمل کیا جائے۔ جازان ریجن میں اتوار تک موسم غیر مستحکم رہے گا۔ جازان میں شہری دفاع کے میڈیا ترجمان نے شہریوں اور مقیم غیر ملکیوں سے کہا ہے کہ وہ سیلابی پانی سے گزرنے کا خطرہ مول نہ لیں اور جب تک خطرہ ختم نہ ہو جائے محفوظ مقامات پر ہی رہیں۔ ترجمان نے یہ بھی کہا کہ اس دوران بچوں کی بھی نگرانی کی جائے اور انہیں تنہا نہ چھوڑیں۔ غیر مستحکم موسم کے دوران گاڑی چلانے میں بھی احتیاط برتیں۔ ناظرین یہ تھی ابھی تک کے لیے خاص خبریں۔ ملتے ہیں نیکسٹ بلیٹن میں خاص خبروں کے ساتھ۔ خبرنامہ ختم کرنے سے پہلے میں اپنے تمام مسلمان بہن بھائیوں سے گزارش کروں گا کہ اپنی نمازوں کا خاص خیال رکھیں اور کوشش کریں کہ ہر نماز اس کے اپنے وقت پر ادا کی جائے۔ اپنے گھروں کے ارد گرد جتنا ہو سکے پودے، درخت اور پھول اگائیے تاکہ ماحولیاتی آلودگی کو کم کیا جا سکے۔ آپس میں اتفاق سے رہیں، اپنا خیال رکھیں اور دوسروں کا بھی۔ اللہ حافظ۔